समुद्री तूफान फियोना कनाडा की जानिब बढ़ने लगा। इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से वेदर वॉचेस जारी। माहिरीन मौसमियात का शहरियों को मोहतात रहने का मशवरा। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब लगाई जाने वाली पाबंदियां ख़त्म होने का इम्कान। 30 सितंबर को मियाद ख़त्म होने पर इसकी तशदीद नहीं की जाएगी। बैन अल-अक़वामी मुसाफिरों को वैक्सीनेशन का सबूत फराहम नहीं करना होगा। रूसी हुकूमत ने कनाडा के मज़ीद 87 शहरियों के अपने मुल्क दाखिले पर पाबंदी लगा दी। कनेडियन वज़ीर ख़ारजा की रूसी वीज़े पर पाबंदी की मुखालफत। कनेडियन वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि पाबंदियों से रूस छोड़ने वालों को परेशानी होगी। रूस अपनी नस्लों के मुस्तकबिल के लिए लड़ता रहेगा। रूसी सदर पुतिन का रूसी रियासत के क़याम की 1160वीं सालगिरह के मौके पर खिताब। रूस इलहाक के लिए यूक्रेन के 4 इलाकों में रेफरेंडम का फैसला। स्कार्फ पहनने से इनकार। ईरानी सदर ने अमरीकी सहाफ़ी क्रिस्टिया अमानपुर से इंटरव्यू मनसूख कर दिया। अमरीकी सहाफ़ी का ईरानी सदर से इंटरव्यू काफ़ी अरसे पहले से तय था। खातून सहाफ़ी का कहना था कि ईरान में रिपोर्टिंग करते वक्त मुकामी कवानीन और रिवाज के मुताबिक स्कार्फ लेती हूँ। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. समुद्री तूफान फियोना के इस हफ्ते के आखिर में मशरकी कनाडा के कुछ हिस्सों के लिए शदीद तूफान बनने का खतरा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। समंदरी तूफान फियोना के इस हफ्ते के आखिर में मशरकी कनाडा के कुछ हिस्सों के लिए शदीद तूफान बनने का खतरा है। माहौलियात कनाडा के साथ इंतबाही तैयारी के माहिर मौसमियात ने जुमेरात को एक ब्रीफिंग में कहा कि समंदरी तूफान फियोना एक इंतहाई मजबूत और ख़तरनाक तूफान है। माहरीन मौसमियात का कहना है कि समंदरी तूफान जुमे और हफ्ते के आखिर में शुमाल की तरफ और मैरी टाइम्स में ट्रैक करेगा, क्योंकि ये पोस्ट ट्रॉपिकल तूफान में तब्दील होता है। इस पोस्ट ट्रॉपिकल मुंतकली का मतलब ये नहीं है कि तूफान कमज़ोर होगा, लेकिन उसकी साख्त बदल जाएगी। ये बड़े पैमाने पर बढ़ेगा और इससे भी ज़्यादा इलाके का अहाता करेगा। आखिरी इत्तला के मुताबिक जुमेरात की सुपहर तक तूफान 215 किलोमीटर फी घंटे की शिद्दत के साथ हैलीफैक्स के जुनूब मगरब में तकरीबन 1800 किलोमीटर दूर था। अगरचे ट्रैक और दीगर तफसीलात के साथ कुछ गैर यकीनी सूरत हाल बाकी है, मुमकिन असरात मज़ीद वाज़ेह हो रहे हैं। बारिश फियोना से पहले ही आएगी। मगरिब की तरफ से आगे बढ़ने वाला एक ठंडा सिस्टम जुमेरात और जुमे तक अपनी बारिश लाएगा और फिर फियोना की तरफ से नमी हासिल करना शुरू कर देगा। इन्वायरमेंट कनाडा ने PEI मशरकी नोवा स्कोशिया बशमूल कैप ब्रिटन आइलैंड वेस्टर्न न्यू फाउंडलैंड के लिए खसूसी वेदर वॉच जारी की है। माहरीन मौसमियात की जानिब से शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने और घरों से बाहर ना निकलने का मशवरा दिया गया है। कनाडा की आखिरी COVID-19 सरहदी पाबंदियां इस माह के आखिर में काबीना के हुक्म की मियाद ख़त्म होने के साथ ख़त्म हो जाएंगी। जो बैन अल-अक़वामी मुसाफिरों की लाजमी वैक्सीनेशन टेस्टिंग और करंटीना का निफास करती हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की आखिरी COVID-19 सरहदी पाबंदियां इस माह के आखिर में काबीना के हुक्म की मियाद ख़त्म होने के साथ ख़त्म हो जाएंगी। जो बैन अल-अक़वामी मुसाफिरों की लाजमी वैक्सीनेशन टेस्टिंग और करंटीना का नफाज करती हैं। इसकी मियाद ख़त्म होने पर इसरार करने वाले मुसाफरों को अपनी वैक्सीन की हैसियत और टेस्ट के नतज दाखिल करने के लिए अराइव कैन ऐप का इस्तेमाल करने पर भी जोर दिया जाता है। ताहम ये ऐप कस्टम और इमिग्रेशन के लिए एक इख्तियारी टूल के तौर पर जारी रहेगी। इससे अभी तक कोई ताल्लुक नहीं है कि आया मुसाफरों को घरेलू और बैन अल-अक़वामी ट्रेनों और हवाई जहाज़ों में मास्क पहनना होगा, क्योंकि ये उसूल वजीर ट्रांसपोर्ट के जारी करदा एक अलग हुक्म में मौजूद है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस फैसले से बाखबर दो सीनियर हुकूमती ज़राए ने तस्दीक की कि COVID-19 के सबब लगाए जाने वाले सरहदी इकदाम को बरकरार रखने वाले काबीना के हुक्म की 30 सितंबर को मियाद ख़त्म होने पर उसकी तजदीद नहीं की जाएगी। ज़राए में एक ने बताया कि वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने काबीना के इजलास से कबल
قواعد کی تجدید نہ کرنے کے فیصلے پر دستخط کر دیے۔ تبدیلی کا مطلب ہے کہ بین الاقوامی مسافروں کو اب یہ ثابت نہیں کرنا پڑے گا کہ وہ مکمل طور پر ویکسین لے چکے ہیں۔ موجودہ اصول کے تحت ملک میں واپس آنے والے کینیڈین جن کو ویکسین نہیں لگائی گئی ہے، انہیں پہنچنے سے پہلے منفی ٹیسٹ کا نتیجہ دکھانا ہوگا اور آمد کے بعد مزید جانچ سے گزرنا ہوگا۔ انہیں 14 دن کے لیے قرنطینہ میں بھی رہنا ہوگا۔ کینیڈین وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ روس پر یوکرین پر غیر قانونی طور پر حملہ کرنے کے الزام میں مقدمہ چلانے کی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ روسی حکومت نے کینیڈا کے مزید 87 شہریوں کے اپنے ملک داخلے پر پابندی لگا دی۔ کینیڈا کے حکمران جماعت لبرل کہتے ہیں کہ روس کے ویزے پر پابندی سے مخالفین کو پھنسائیں گے۔ وزیر خارجہ میلانی جولی نے کہا ہے کہ وہ روسیوں کو ویزا حاصل کرنے سے روک کر یورپی ممالک کی قیادت پر عمل کرنے کی حمایت نہیں کرتی ہیں۔ روسی مخالفین کو بڑھتے ہوئے خطرے کا سامنا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ روس پر یوکرین پر غیر قانونی طور پر حملہ کرنے کے الزام میں مقدمہ چلانے کی ضرورت ہے، جسے ماسکو نے جمعرات کو اپنی بلیک لسٹ میں درجنوں مزید کینیڈینوں کو شامل کرتے ہوئے مسترد کر دیا۔ جولی کا کہنا تھا کہ بہت سے ایسے روسی ہیں جو روس چھوڑنا چاہتے ہیں۔ جولی نے مزید کہا، ویزے پر پابندی ان لوگوں کے لیے ناانصافی ہے جو ماسکو سے متفق نہیں ہے۔ واضح رہے کہ روسی حکومت نے مزید 87 کینیڈین شہریوں کے اپنے ملک داخلے پر پابندی لگا دی۔ چینی خبر رساں ادارے کے مطابق روسی وزارت خارجہ نے اعلان کیا کہ کینیڈا کے روس مخالف پابندیوں کے جواب میں مزید 87 کینیڈین شہریوں کو ملک میں داخلے سے غیر معینہ مدت کے لیے روک دیا گیا ہے۔ وزارت نے ایک بیان میں کہا کہ نئی بلیک لسٹ میں کینیڈا کے علاقائی رہنما، اعلیٰ فوجی افسران، یوکرین کو ہتھیار اور دوہرے استعمال کی ٹیکنالوجی فراہم کرنے والی کمپنیوں کے سربراہان شامل ہیں۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق کل 905 کینیڈین ماسکو کی پابندیوں کی زد میں ہیں، جن میں سفری پابندی بھی شامل ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پیوتن کا کہنا ہے کہ روس ایک عظیم قوم ہے جو اپنے ملک کی سالمیت اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کا دفاع کرنا چاہتی ہے۔ روس اپنے دفاع سے کبھی غافل نہیں ہوگا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روسی صدر ولادیمیر پیوتن کا کہنا ہے کہ روس ایک عظیم قوم ہے جو اپنے ملک کی سالمیت اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کا دفاع کرنا چاہتی ہے۔ روس اپنے دفاع سے کبھی غافل نہیں ہوگا۔ جبکہ دوسری جانب یوکرین میں روسی فوج کے زیر قبضہ علاقوں ڈونیسٹک اور لوہانسک میں آج سے ریفرنڈم کا آغاز ہو رہا ہے جو منگل تک جاری رہے گا۔ صدر پیوتن ریفرنڈم کی بنیاد پر زیر قبضہ علاقوں کو روس میں شامل کرنے کا اعلان کریں گے۔ روسی میڈیا کے مطابق صدر ولادیمیر پیوتن نے روسی ریاست کے قیام کی 1160ویں سالگرہ کے موقع پر کہا کہ روس آنے والی نسلوں اور ان کے مستقبل کی خاطر اپنی آزادی، خود مختاری، ثقافت اور روایات کا دفاع جاری رکھے گا۔ روسی صدر کا کہنا تھا کہ ہم اپنے وطن کے لیے لڑیں گے، اس وطن کے لیے جو ہمارے پاس ہے، اپنی آزادی اور خود مختاری، اپنی ثقافت اور روایات کے لیے لڑیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم روس کی تاریخ اور عظیم مستقبل کی خاطر اپنے آبا اجداد اور اپنی اولاد کے نام پر ان کا دفاع اور حفاظت کریں گے۔ صدر پیوٹن کے مطابق متنوع روسی تہذیب کا حصہ بننا خوشی ہے، لیکن یہ ایک ذمہ داری اور فرض بھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری تہذیب اصل ہے، اس کا اپنا راستہ ہے اور اس میں ہمیں ایک اونس برتری کا احساس نہیں ہے۔ روسی صدر کا مزید کہنا تھا کہ روس ایک عظیم قوم ہے جو اپنے ملک کی سالمیت اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کا دفاع کرنا چاہتی ہے۔ روس اپنے دفاع سے کبھی غافل نہیں ہوگا۔ روس سے الحاق کے لیے یوکرین میں ماسکو کے زیر کنٹرول 4 علاقوں میں ریفرنڈم کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ 4 علاقے یوکرین کی تقریباً 15% آبادی ہیں۔ اگر ریفرنڈم میں عوام نے الحاق کے حق میں رائے دی تو اس سے روس کو یوکرین پر حملہ کرنے کے لیے مزید علاقے مل جائیں گے۔ ریفرنڈم کے فیصلے کی امریکہ اور فرانس کے صدور، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور یورپی یونین سمیت دیگر نے سخت مذمت کی ہے۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے اسکارف پہننے سے انکار پر امریکی صحافی سے انٹرویو منسوخ کر دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے اسکارف پہننے سے انکار پر امریکی صحافی سے انٹرویو منسوخ کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق اسکارف پہننے سے انکار پر ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے
CNN की चीफ इंटरनेशनल एंकर क्रिस्टियान अमानपुर को इंटरव्यू देने से इनकार कर दिया। क्रिस्टियान अमानपुर, जिनके वालिद ईरानी थे और वो तेहरान में पली बढ़ी और रवानी से फारसी बोलती हैं। ईरानी सदर की टीम ने इंटरव्यू से कुछ देर कबल अमरीकी सहाफी के सामने स्कार्फ पहनने की शर्त रखी, जिसे उन्होंने मुस्तरद कर दिया। क्रिस्टियान अमानपुर का कहना था कि ईरान में रिपोर्टिंग करते वक्त मकामी कवानीन और रिवाज के मुताबिक स्कार्फ लेती हूं। न्यूयॉर्क में इंटरव्यू के लिए स्कार्फ पहनने का कोई कानून नहीं है। ईरान से बाहर कहीं भी मुझसे कभी किसी ईरानी सदर ने स्कार्फ की शर्त नहीं रखी। उन्होंने मजीद कहा कि वो 1995 से अब तक हर ईरानी सदर का इंटरव्यू कर चुकी हैं, ताहम ईरान से बाहर किसी ईरानी सदर ने स्कार्फ पहनने की शर्त आयद नहीं की। रिपोर्ट्स के मुताबिक अक्वाम मुत्तहदा जनरल असेंबली इजलास के मौके पर अमरीकी सहाफी का ईरानी सदर से इंटरव्यू पहले से तय था। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी।